अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अलग खबर। मैं हूं अली सरवर। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आज एक तकरीब से खिताब किया। उसमें फरमाया उन्होंने करप्ट आदमी से हाथ मिलाने का मकसद करप्शन को तस्लीम करना है। जब गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने कौम से खिताब किया था और पाकिस्तान के या तारीख के सबसे बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान किया था, लेकिन इस खिताब के फौरी बाद बहुत सारी अशिया खुर्दनोश की कीमतों में मनमाना इजाफा कर दिया गया। चीनी पेट्रोल की कीमत से भी ज़्यादा बढ़ चुकी है और इस पैकेज को पूरी अपोजिशन जमातों ने मजाक करार दिया, लॉलीपॉप करार दिया और मुस्तरद कर दिया है। जबकि दूसरी अहम खबर, 821 अरब रुपए नैब ने जो रिकवरी की थी वो तमाम रकम सरकारी ख़जाने में अभी तक नहीं आई है और गवर्नमेंट जवाब देने से और नैब हुकाम जवाब देने से कासिर नज़र आते हैं। TLP के साथ कलअदम का लफ्ज़ हटाने की समरी वज़ीर आला पंजाब को अरसाल कर दी गई है और TLP के हवाले से जब वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब से सवाल किया गया तो उन्होंने लाइल्मी का इजहार कर दिया। उन्होंने कहा जी साद रिजवी के हवाले से मुझे मालूम नहीं है क्या माहिदा हुआ है और क्या बात हुई है, मुझे सिर्फ ये पता है कि इमरान खान 5 साल पूरा करेंगे। वज़ीर दाखिला लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं इस तमाम स्तर सूरत हाल से। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, चेयरमैन हैं तहरीक जवानान पाकिस्तान, स्कॉलर हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं आपके साथ स्काइप पे हूँ। जी स्काइप पर मौजूद हैं हमारे साथ अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। क्या कहेंगे, दो चीज़ें बड़ी अहम हुई हैं, एक तो ये TLP का मसला था जो बिलाखिर मुज़ाकरात के ज़रिए हल हुआ और दूसरा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कौम से खिताब किया और जिसके बारे में कहा जा रहा था कि बहुत बड़ा रिलीफ पैकेज होगा आवाम के लिए और 120 अरब के पैकेज का उन्होंने ऐलान ज़रूर किया, लेकिन बहुत सारे लोग, बहुत सारी बातें इस पे हो रही हैं क्योंकि जैसे ही खिताब ख़त्म हुआ है बहुत सारी चीज़ों की कीमतों में मनमाना इजाफा हो चुका है। सर पहले तो ये बता दीजिए इस खिताब को आप किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया। एक खिताब पहले भी वज़ीर-ए-आज़म साहब ने वो खिताब करेंगे कौम से। जिस दिन नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग थी उस दिन शाम को ये खिताब मुतवक्का था, लेकिन फिर वो खिताब इसलिए नहीं हो सका क्योंकि जो तासुर वो देना चाहते थे वो ये चाहते थे कि बताएं कि तमाम इदारे जो हैं, तमाम लोग जो हैं, तमाम ताकत उनके साथ खड़ी है और वो हर हालत में जो है वो किसी भी तहरीक को कुचलने की मुनीब साहब, आर्मी चीफ साहब और अकील करीम ढेडी साहब जो है वो नजर आए आर्मी हाउस के सामने। तो ये तस्वीर जो थी ये एक वाज़ेह सबूत थी जिसका ये मतलब था कि आर्मी किसी भी जो ऐसा इशू है जिसके अंदर अवाम और अफवाज का एक कोई तसादम पैदा हो सके वो उसको अवॉइड करना चाहती थी और इसी नतीजे के अंदर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर मेरे ख्याल में हमारे मुक़्तदर हलकों ने जो है वो बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया वज़ीर आज़म साहब को कि जनाब आप तो ये कहते थे कि जो TTP के साथ मामला था उसको भी एक सियासी अंदाज में हल करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और उसका अस्करी हल जो है वो तलाश किया गया। तो वहाँ ये कहा गया कि आपकी पॉलिसी जो थी हम आप ही की बात से इत्तफाक कर लेते हैं और आप भी इस मामले का अब सियासी हल जो है वो तलाश करें। और उसके ऊपर फिर ज़ाहिर है वो खिताब जो था वो मुलतवी हो गया क्योंकि तासुर ये देना था कि हम तो ताकत से कुचल डालेंगे, लेकिन ऐसा नहीं। ये कहा भी था, बिल्कुल अब्दुल्ला हमीद साहब उन्होंने कहा भी था कि जो भी कानून हाथ में लेने की कोशिश करेगा सख्ती से निपटा जाएगा और फिर जाहिर है जितने भी वज़रा हैं उन सब की जानिब से बहुत सारी बातें की गई। कलअदम TLP के हवाले से कि भारत से फंडेड है, बाहर से ऑपरेट किया जा रहा है, हांगकॉन्ग से ऑपरेट किया जा रहा है, व्हाट्सएप पर राबते हैं इनके और ये सब कुछ तो था एक तरफ, लेकिन फिर अचानक जिस तरह आपने कहा उस तस्वीर का हवाला दिया कि फिर मामला हल हो गया और वो माहिदा हुआ और माहिदा भी खुफिया जो कि आज तक पता नहीं चल रहा और ज़राए के हवाले से ही हर शख्स खबरें चला रहा है, हर अखबारात में और टेलीविज़न पर इस तरह की खबरें चलती रहीं। अली सरवर साहब देखें, बुनियादी इसके अंदर नुक्ता यह है कि मसला ये नहीं है कि यहाँ किसी की हार है या जीत है, यहाँ मसला यह है कि मेरे पाकिस्तान की शिकस्त नहीं होनी चाहिए, मेरे पाकिस्तान को जीत ही जीत आगे चलनी है। तो इसमें अगर कोई भी काम जिसके अंदर आपने अफाम व तफहीम के साथ, और ये तो हम देख चुके हैं कि लाठी से, गोली से, दबाव से कभी कोई तहरीक ख़त्म नहीं हुई। माजी के अंदर बेतहाशा तहरीकें आपके सामने मौजूद हैं, मैं नाम नहीं गिनवाना चाहता, आप माशाल्लाह साहिब इल्म हैं, आपके इल्म में है ये बात। तो मकसद ये है कि अभी जो कालदम की बात की गई और जिस तरह से मेरे क्योंकि ट्वीट्स मौजूद हैं, मैं ये कहता रहा कि भारत के साथ जोड़ना और कालदम का लफ्ज़ जो है वो क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जब उनको नहीं कहा और भारत के साथ जाके डायरेक्ट हर चीज़ को जोड़ देना ये गैर मुनासिब रवैये हैं। आखिर बहरहाल TLP जो है वो एक
तीसरी वोटिंग की ताकत है पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने अपना लोहा मनवाया है, उनके पास ये हक और इख्तियार है। लेकिन मैंने देखा कि 9/11 के बाद से दीनी कुव्वतों को जो है दीवार से लगाने की कोशिश की गई और आज तक वो जारी है। और ज़ाहिर है अब हुकूमत के लिए मुश्किलात हैं कि एक तरफ अगर वो TLP को इजाज़त देती हैं अमली सियासत के अंदर और कालादम का लफ्ज़ हटाती हैं, तो मगरिब से उनको दबाव आएगा, क्योंकि ज़ाहिर है हम ये देख रहे हैं कि जब से मौजूदा हुकूमत और माजी की भी हुकूमतें मगरिब से बहुत दबाव लिया करती थीं, और जब ये दबाव बढ़ता है और ख़ास तौर पे जब मुआशी सूरत हाल आपकी दिगरगूं हो, तो नतीजा जो है वो आपको दबाव लेना आपके लिए आसान काम नहीं होता। अच्छा, नहीं, इसमें बिल्कुल ठीक है सर, आपका तज़किया दुरुस्त है, लेकिन इसमें मगरिब के दबाव का तो बिल्कुल है, लेकिन जो माहिदा हुआ है उसमें तमाम चीज़ें कहा जा रहा है शामिल हैं, और इसीलिए आज TLP के साथ जो कलदम का लफ्ज़ है उसको हटाने की समरी वज़ीर आला को भेजी गई है, पंजाब के वज़ीर आला को, और वहाँ से ज़ाहिर अप्रूव होकर आ जाएगी, तो उसके बाद अब प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो जाहिर है ये तो कलदम का लफ्ज़ तो हटा रहे हैं। अच्छा, इस पर सर मैं दोबारा भी आऊँगा, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा इस हवाले से बताइए कि खान साहब ने जो खिताब किया और उसमें जो रिलीफ पैकेज का उन्होंने कहा, और उस पर बहुत सारे मुहावरे, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जी ये क्या रिलीफ पैकेज था, ये तो खोदा पहाड़, इस तरह की बहुत सारी बातें तंज भी कर रहे हैं। तो इस पर आप क्या कहेंगे, क्योंकि फारूक डाडी साहब भी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, माहिर हैं माशी अमूर के, उन्हें भी खुशामदीद कहते हैं। आप इस पर थोड़ा सा तबसरा कीजिए, फिर मैं माहिर माशी अमूर से पूछूंगा कि वो किस तरह देख रहे हैं इसको। जी, मैं उस बात को बिल्कुल एक लफ्ज में ख़त्म कर दूं कि जब आपने इल्ज़ाम लगाते हैं कि भारतीय जो है वो ज़राए जो है उनकी पुष्टपनाही कर रहे हैं, ये है वो है, तो उसके नतीजे के अंदर फिर इसका मतलब है कि हुकूमत की ये सारी बातें झूठ थी, क्योंकि अगर वो वाकई कालादम होते, वाकई भारत की स्पॉन्सर्ड होते, तो उनके साथ वजारत जो इस टाइम पे होम डिपार्टमेंट पंजाब है, वो कभी भी कालादम का लफ्ज़ हटाने के लिए इसरार न करता और ना ही उसके ऊपर समरी जो है वो अरसाल करता। तो एक बात तो तय हो गई। अब मुआशी सूरत हाल के ऊपर बात करते हैं। देखिए, मुआशी सूरत हाल के ऊपर जाहिर है IMF की जो शराइत हैं वो भी आपके सामने नहीं आई कि वो आखिर कौन सी बातें हैं। हम शुरू से ही देख रहे हैं, पहले दिन से हुकूमत मुआशी बहरान का जो है वो बुरी तरीके से शिकार है। लेकिन मैं ये समझता हूँ अली सरवर साहब, मैंने बड़ा गौर किया कि ये जो लक्षण हैं ये हुकूमत करने के नहीं हैं, जिसके अंदर आप हर रोज जो है वजीर जो तिजारत ये जो है वजारत खजाना के वजीर जो है उनको तब्दील कर देते हैं। आए दिन उनके जो लोग FBR के अंदर हैं उनको चेंज कर दिया जाता है। इसका मतलब है कि गवर्नेंस के कुछ तरीके होते हैं। कम से कम जो गंदम है और जो चीनी है वो तो आपके पाकिस्तान की पैदावार है, वो क्यों महंगी हो रही है? आज आप देख लें कि मनमानी, आपने शुरू में अपने बयानिए में कहा कि मनमानी, तो इसका मतलब है कि वजीर आजम साहब दो बातें, या तो गवर्नेंस की प्रॉब्लम है और या फिर माफियाज जो हैं वो उनके हाथों वो मजबूर हैं, और मजबूर इंसान सर बिल्कुल यही है, वो तो यही कहते हैं जी माफियाज हैं बहुत सारे और मेरा मुकाबला माफियाज से है। और जी लेकिन मजबूर सर, ये जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं मजबूर का, सर ये गवर्नमेंट उनके हाथ में है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज उनके हाथ में है, सारे इदारे उनके नीचे हैं, उसके बाद भी अगर वो मजबूर कह रहे हैं सर इसमें जी और अब्दुल्ला तो कुछ नहीं कर सकता ना, बात खत्म हो गई। यही बात। फारूक डाडी साहब क्या कहेंगे इस पर? आप कल जो खिताब किया और आज भी उन्होंने कहा, आज तो कल खिताब में तो आवाम को रिलीफ दे दिया 120 अरब रुपए का, अब वो कहाँ से 120 अरब आएंगे वो तो नहीं बताया उन्होंने, लेकिन रिलीफ मिल गया आवाम को और कीमतें बढ़ गई हैं। आज सुबह से आप देख रहे होंगे कि पेट्रोल से ज़्यादा महंगी चीनी हो गई है। और आज उन्होंने कहा जी करप्ट आदमी से हाथ मिलाने का मकसद करप्शन को तस्लीम करना है। उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी बात की है। पहले तो आप बता दीजिए सर कि खिताब को आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये कह रहा हूँ कि हुकूमत तो जो पब्लिक आवाम को जितनी भी सहूलत देना चाहती है वो अपनी पूरी कोशिश कर रही है और दे रही है। जिस तरह पहले एहसास प्रोग्राम के तहत दिया और अभी ये जो पैकेज अनाउंस किया है उसके तहत भी हुकूमत यकीनन आवाम को ही रिलीफ देना चाह रही है ना। अब मसला इस मुल्क के अंदर ये है कि 70 साल का गन अगर 3 साल के अंदर कोई ये एक्सपेक्ट करे कि सारा इमरान खान ही चीज कर रहे, तो ये नामुमकिन बात है। पिछली हुकूमतें जिस तरह खजाने खाली करके 10 साल के अंदर जो इस मुल्क की मईशत का बेड़ा करके भाग गए यहाँ से, अब आप देखें कि 34 अरब 2000 मगर पाकिस्तान जब बना 1947 से लेकर 2008 तक से 34 अरब डॉलर का कर्जा पे था, और इन पिछले 10 सालों में पीपल्स पार्टी की हुकूमत और मुस्लिम लीग की हुकूमत ने जो है 60 अरब डॉलर 60 बिलियन डॉलर का कर्जा लिया है। और खजाने में इन्होंने छोड़ा क्या, पब्लिक को पैकेज क्या दिया। आज ये लोग
34 अरब से 94 अरब $94 बिलियन तक ये कर्जा ले गए। आज इमरान खान की हुकूमत को सूद की मद में है, उनके पैसे भी भरने कर्जों पड़ की रहे हैं। अदायगी करना पड़ रही है सूद की मद में, ये बात दुरुस्त है आपकी, लेकिन सर ये बात भी तो दुरुस्त है कि महंगाई कहां से कहां चली गई और खान साहब को महंगाई 3 तो है, साल हो गए, उसके महंगाई बावजूद तो भी है। अगर आज आप भी ये कह रहे हैं कि जनाब पिछली हुकूमत का कसूर है, ये खान साहब भी कह रहे हैं, इस पर मैं बात करता हूँ। डॉक्टर महफूज यार खान साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद, सीनियर रहनुमा है एमक्यूएम पाकिस्तान के। डॉक्टर महफूज यार खान साहब, खुश आमदीद आपको। आप क्या कहेंगे सर, आम आदमी, जाहिर है आप लोग तो पब्लिक में रोजाना ही जाते हैं, आम आदमी की जो मसाइल हैं सर वो तो हल नहीं हो रहे, और कल का जो रिलीफ पैकेज है उस पर क्या खुश है आपके वोटर सपोर्टर कारकुनान? देखिए, जो पैकेजेस आ रहे हैं वो एक लिमिटेड तबके के लिए आ रहे हैं। जैसे एहसास प्रोग्राम में भी 12,000 रुपए का जो मुख्तलिफ अहबाब को जो इनकम के लो ग्रेड से भी नीचे थे उनको दिया गया और वो तकसीम हुआ। अच्छा, वो पहुंचा है सर? सर आपके जो आपके भी वोटर सपोर्टर जो गरीब हैं उन तक पहुंचा है या सिर्फ पीटीआई के टाइगर्स को पहुंचा है? नहीं, वो पहुंचा और बगैर किसी उसके पहुंचा, सियासी तासुब के। अच्छा, क्योंकि मेरे घर में 2 जो मुलाजमीन थे जो थर के थे उनको मिला है। अच्छा, आपकी वजह से? उनको नहीं, मेरी वजह से नहीं, हमने तो उनको रास्ता दिखाया कि कहाँ जाके उनको लेना है। ठीक। अब जहां तक इस बात का ताल्लुक है, जो कल जो पैकेज ऐलान किया है, हम बहैसियत एक हलीफ जमात के उसकी मुखालफत तो नहीं करेंगे, लेकिन हम ये जरूर कहेंगे कि ये पैकेज जो है वो हमें इतना फीजेबल नजर नहीं आ रहा है जितना आम आदमी के लिए होना चाहिए था। क्योंकि जो चीजों की कीमतें एकदम कल से बढ़ना शुरू हुई हैं वो बाइस तशवीश है। सर ये किसकी नाकामी है? अगर सर कीमतों में इजाफा होता है, जैसे महंगाई के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो कीमतों में 300% तक इजाफा हो चुका है, जबकि 30% सब्सिडी देना तो फिर मजाक ही लगता है। मैं आपकी बात से एग्री करता हूं और यही बात हम अपनी राब्ता कमेटी में डिस्कशन करेंगे और पार्टी पॉलिसी पे अपना एक लाए अमल मुरतब करेंगे, इसलिए कि पीटीआई की हुकूमत से जो हमारा 11 नुकाती एजेंडे पे काम शुरू हुआ था वो 1 या 1.5 बात अभी तक हुई है। सेंसस के सिलसिले में फंड सर 1 या 1.5 हुई है, 3.25 साल हो गए, 2.25 साल में क्या बाकी हो जाएंगी? नहीं, अब 200 साल में भी नहीं होंगे अगर यही हालात रहे तो। सर फिर आप इस बात का फिर जवाब दे दें, जब इतनी ईमानदारी से आप बात कर रहे हैं तो फिर क्या जवाब रह जाता है मिनिस्ट्रियां रखने का आपके जमात को? हम तो कहते हैं कल के छोड़ते हुए अभी छोड़ दें। तो कब छोड़ेंगे सर? इसलिए कि ये मिनिस्ट्रियां जो है बाइस तकवियत नहीं है, ये हमारी जमात की कमजोरी बनती जा रही है और आम आदमी जो नफरत का इजहार कर रहा है पीटीआई की हुकूमत से, उसमें हमें बराबर का शरीक महसूस कर रहा है, जिसके लिए हम ये चाहते हैं। और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब जो हमारे कन्वीनर हैं उन्होंने भी कहा है कि हम सर उन्होंने सर आप ये तो आपकी जबान से मैं सुन रहा हूँ, उन्होंने तो परसों जो वज़ीर आज़म साहब ने मुलाकात की इत्तेहादियों से, आपके खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने तो एतमाद का इजहार किया है वज़ीर आज़म पर कि जनाब बेहतरीन इक़दाम हो रहे हैं, हम एतमाद करते हैं आपके ऊपर, बेफिक्र होकर हुकूमत कीजिए। देखिए, एतमाद का तो मैं भी इजहार कर रहा हूँ। जिस दिन ये 7 सीटें बाहर आ गई सारा एतमाद धरा का धरा रह जाएगा। तो उनको यही तो एतमाद है आप लोगों पर कि जब तक आपकी वजारतें आप बाहर नहीं आओगे। अब हम नहीं, हम तो वजारतों की कोई हैसियत ही नहीं है। उसकी वजह ये है कि वजारतों में जो रोज रोज की जो मामला आ रहे हैं, खासतौर पे कानून की वजारत भी लोगों के सामने अब वो उसका मुकाम नहीं रहा है। सर कानून की वजारत से कुछ नौकरियां भी आई थी, सुना है माशाल्लाह मुस्तफीज हुए हैं आपके लोग? मेरे तो इल्म में नहीं है कि कौन लोग हुए होंगे, लेकिन मेरे इल्म में कोई नहीं है। आप तक ये बात नहीं पहुंच रही, और यही तो असल बात है कि सर जितने भी लोग हैं वो परेशान हाल हैं। अगर इत्तेहादी तशवीश का इज़हार जरूर, लोगों की परेशानियां इसी तरीके से दूर हो सकती हैं कि महंगाई कम हो, लोगों का जो रहन सहन का स्टाइल है उसको कंट्रोल करें। सर लोग अपना रहन सहन का अंदाज तब्दील कर लें या गवर्नमेंट तब्दील कर दें, क्या होगा? गवर्नमेंट तो खुद ब खुद तब्दील हो जाएगी ना, जब रहन सहन का
स्टाइल सर तब्दील लोग होगा। आपकी तरफ देख रहे हैं कि इत्तेहादी बाहर आ जाए, गवर्नमेंट चली जाएगी, नए इलेक्शन होंगे, कोई शायद बेहतर आदमी आ जाए। अब तमाम इत्तेहादी जो भी हैं जिनके साथ अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने मीटिंग की है और उन्होंने अपना मतवा नजर सामने रखा है, अगर वो बातें पूरी नहीं होंगी तो उस पर फिर कल हमारी राब्ता कमेटी का इजलास भी है, उसमें इन तमाम चीजों की रोशनी में फैसला करेंगे और जो अवाम के मफाद में होगा, जो पार्टी के मफाद में होगा, उस पर अमल दरामद करेंगे। उस पर अमल दरामद करेंगे। इस पर फारूक डाडी साहब आप क्या कहेंगे, क्योंकि 300% महंगाई में इजाफा हुआ और 30% अगर रिलीफ देने का ऐलान किया है 2 करोड़ लोगों को इमरान खान साहब ने, तो बड़ा मुश्किल है, क्योंकि 30% भी कहा और साथ में फिर आपने देखा कि चीनी की कीमतें बढ़ गई, घी की कीमतें बढ़ गई, पेट्रोल की कीमत, तो उन्होंने खुद कहा कि जी तेल की कीमतें तो बढ़ेंगी, का खिताब में भी कहा उन्होंने। देखिए, महफूज यार खान ने जिस तरह कहा कि ये जो तकसीम हो रही है 2 करोड़ लोगों में, वो बिना तफरीक, यानी कि एक मेरिट के ऊपर लोगों को मिल रहा है कि जो उस स्लैब के अंदर आ रहे हैं, जो मकसद जो सबसे मोस्ट डिजर्विंग है, तो चलो कहीं से कुछ तो शुरू हुआ। आज ये दिन हो सकता है कि इससे कोई और बड़ा पैकेज रिलीज कर दे रहे। सर रिलीफ मिलेगा कैसे, ये तो सवाल था मेरा। 30% आपने कहा रिलीफ मिलेगा 2 करोड़ लोगों को, कीमतें देख लेना सर, चीनी कहाँ चली गई, 20 रुपए इजाफा हो गया, घी की कीमत में 53 रुपए इजाफा हो गया, तो 20% 30% तो कुछ भी नहीं है। सही कह रहे हैं, ये बड़ी तशवीशनाक बात है और यकीनन हम और आप जब परेशान है तो हुकूमत भी इससे परेशान जरूर है। ये नहीं कि हुकूमत हाथ पे हाथ रख के बैठी हुई है, अब हुकूमत के अपने भी बहुत सारे मसाइल है, क्योंकि इस हुकूमत को आप देखें कि इसके पास ना तो सिंपल मेजोरिटी है, ये दूसरों की बेसाखियों के ऊपर ये हुकूमत चल रही है। अब आपने महफूज यार खान की ज़बानी सुना, जितने भी, मैं अपने तौर पे अपना तज़किया दे रहा हूँ कि जितनी भी इनकी हलीफ जमातें हैं, एक तरफ उनकी ब्लैकमेलिंग चल रही होती है। अच्छा, ब्लैकमेलिंग भी ठीक है जी, ये अच्छा लफ्ज इस्तेमाल किया सर आपने, ये अच्छा लफ्ज इस्तेमाल किया आपने, ब्लैकमेलिंग करते हैं। मुझे थोड़ा सा जाती एतराज है, स्पोक्समैन तो हूँ नहीं, मैं अपने तौर पे मेरा ओपिनियन दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो एक तरफ ये सिलसिले चल रहे हैं, दूसरी तरफ इस हुकूमत में सबसे अच्छी बात यह है कि कोई करप्शन आपको इस हुकूमत में नजर नहीं आएगी। सर आपको नजर नहीं आ रही, या ये बड़ा स्टेटमेंट आप जो दे रहे हैं सर धड़ल्ले से कि इस गवर्नमेंट में आपको करप्शन नजर नहीं आ रही? वो कमीशनों की नहीं, आप प्राइम मिनिस्टर लेवल पे या सदर प्रेसिडेंट लेवल पे, सर प्राइम मिनिस्टर के हवाले से तो ये पीटीआई वाले सारे ये कहते हैं कि जी ये देख लीजिए कि वज़ीर-ए-आज़म साहब करप्ट नहीं है, चोर नहीं है, और वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये कहा था जब भी पेट्रोल की कीमत बढ़े, डॉलर की कीमत बढ़े, महंगाई बढ़े तो समझ जाएं वज़ीर-ए-आज़म चोर है। तो आपकी बात मानूं सर या वज़ीर-ए-आज़म साहब की साबिका बात को सामने रखूं? देखिए अब मेरा ख्याल है कि मैं उस ऐसे नहीं जाऊंगा, ठीक है ना। आप मुझसे ज्यादा बेहतर समझते हैं, ना वज़ीर-ए-आज़म चोर है, ना वज़ीर-ए-आज़म करप्ट है, ना ही वज़ीर-ए-आज़म जो है किसी किस्म की माली बदउनवानी में मुलव्वस है। चलें जी, आपने तो सर्टिफिकेट दे दिया सादिक अमीन का, ये मेरा अपना ओपिनियन। ठीक है सर, आपका अपना ओपिनियन है, ठीक है इस पे बिल्कुल सर। मैं आ रहा हूँ आपकी तरफ, मैं चाहता हूँ जी मैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब से भी, सर आप स्कॉलर भी हैं, तमाम चीज़ों को बड़े करीब से देखते भी हैं, समझते भी हैं, और खान साहब का तो जिस तरह सियासत में आना हुआ है वो आपसे ज़्यादा सर कौन जानेगा। तो ये तमाम बातें सर के करप्ट भी नहीं है, सादिक अमीन भी हैं, लेकिन अवाम को सर फैसिलिटेट नहीं कर पा रहे। आप क्या कहते हैं, वजह क्या है कि क्यों रिलीफ नहीं दे सक रहे इमरान खान साहब? देखिए अली सरवर साहब, मैं फारूक साहब को जरूर रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा। पहले बात की, मैं उसके ऊपर जरूर रिस्पॉन्ड करना चाहता हूँ। आपको आवाज आ रही है मेरी? जी जी बिल्कुल। अच्छा, देखिए मसला यह है कि पहले बताया है कि 70 साल का गंद है, तो मैं 70 साल की बात नहीं करना चाहता, क्योंकि 1974 तक जो है पाकिस्तान एशियन इकोनॉमिक टाइगर था। इसलिए ये कैसे कह सकते हैं कि आप जो है 70 साल का गंद है, ये पता नहीं एक टर्म यूज करना शुरू कर दी और लोग उसको बिल्कुल अंधी तकलीद करना शुरू हो गए। तो हम तो एशियन इकोनॉमिक टाइगर थे, हमारी तो इकोनॉमी जो है जापान से, साउथ कोरिया से, हिंदुस्तान से, चीन से बेहतर थी। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं 70 साल का? दूसरी बात यह है कि अगर माजी के अंदर जो 60 अरब का कर्जा लिया गया, तो आज कितना है जरा ये भी बता दीजिए ना, कहीं 137 अरब तो नहीं पहुंच गया? अच्छा, दूसरी बात यह है कि हमें यह भी देखना है कि करप्शन के अंदर माजी की हुकूमतों का इंटरनेशनल रेटिंग में क्या नाम था
اور آج وہ کرپشن کی ریٹنگ جو ہے پہلے سے زیادہ بڑھ گئی ہے. بڑھ کیوں گئی ہے؟ بالکل. تو یہ دیکھیں نا، فیکٹس اینڈ فگرز کے اوپر بات کریں. ہماری لائلٹیز ہمارے ملک کے ساتھ ہونی چاہیے، ہمارے قائد کے نظریے سے ہونی چاہیے، نہ کہ شخصیت پسندی کے اندر ہم اتنا چلے جائیں کہ ہم فگرز کو ڈسٹارٹ کرنا شروع کر دیں. دوسری بات یہ ہے کہ 120 ارب کا جو ریلیف پیکج ہے، یہ جو فیول کی پرائسز بڑھیں گی، گیس کی پرائسز جو ہیں بڑھیں گی، تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ ہم کہاں کھڑے ہوں گے. یہ تو ایک مہینے کے اندر جو ہے وہ آپ کا جتنا ریلیف ہے اس سے ڈبل اماؤنٹ جو ہے یہ کما لیں گے. عوام بے وقوف نہیں ہے حضور، عوام جو ہے سمجھ رکھتی ہے، ایسی بات نہیں ہے. اور تیسری بات جو ہے وہ بڑی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جو 53 روپے گھی بڑھا دیا، یہ جو آج پیٹرول سے زیادہ چینی مہنگی ہو گئی، منمانیاں ہونا شروع ہو گئیں، یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ ان کو کنٹرول کرے. اور اگر مافیاز کو آپ ہارنس نہیں کر سکتے، ان کو لگام نہیں ڈال سکتے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مافیا کہیں نہ کہیں آپ کے ساتھ ہیں. وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ میں چوروں سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا. وزیر اعظم صاحب اپنے آستین میں دیکھیں، بہت سارے چور ان کو نظر آ جائیں گے، بہت سارے چور ہوں گے. بالکل سر، بڑی اہم پوائنٹ ہے یہ، اسی پہ میں بات کروں گا. شادیہ صوبیہ صاحبہ نے ہمیں جوائن کر لیا ہے، ممبر نیشنل اسمبلی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. خوش آمدید آپ کو بھی شادیہ صاحبہ. یہ بتائیے کہ وزیر اعظم صاحب نے 120 ارب کا جو ریلیف پیکج دیا ہے، آپ کی پارٹی نے اس کو مسترد کر دیا، حالانکہ اس میں تو 2 کروڑ لوگوں کا کہا جا رہا ہے بھلا ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو علی. سب سے پہلی بات جو آپ نے ابھی کی ریلیف پیکج کی، میں سمجھتی ہوں وہ ریلیف پیکج نہیں، تکلیف پیکج ہے. انہوں نے صرف یہ اناؤنس کیا ہے کہ اگلے آنے والے دنوں میں وہ پٹرول، گیس اور بجلی کا بحران پیدا کرنے والے ہیں. انہوں نے پہلے ہی بتا دیا ہے تاکہ جو ان کے دوست احباب جو ہیں وہ آئل کمپنی میں ہیں، بجلی میں ہیں یا گیس کمپنی میں ہیں، وہ اپنی بینک اکاؤنٹ اور سیونگز کا ارینجمنٹ کر لیں تاکہ نیکسٹ جو ٹائم آنے والا ہے ان کے سیونگز ہو جائیں، تاکہ وہ وزیر اعظم کا کچن چلا سکیں. تو یہ اناؤنسمنٹ ان لوگوں کو الرٹ کرنے کے لیے تھی کہ بھئی میں یہ کام کرنے لگا. ان کو الرٹ کرنے کے لیے تھی، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں قوم کو خبردار کر رہا ہوں، پہلے سے بتا رہا ہوں، آگاہ کر رہا ہوں. قوم کو انہوں نے یہ آگاہ کیا ہے کہ بھئی آپ لوگ پسنے والے ہیں آگے، پھر آپ کو پسنے کے لیے ہم نے تیار کر لیا ہے. تو جو ایک گرائنڈر چلے گا تو اس میں سب سے پہلے عوام کو ڈالا جائے گا، باقی سب کو ریلیف ملے گا، چاہے وہ ان کی علیمہ باجیاں جن کو ایمنسٹی سے انہوں نے ریلیف دیا. میں نام گنوانا اگر شروع کروں نا تو میرے خیال میں آپ کے پروگرام کا ٹائم ختم ہو جائے گا. تو میں چند نام، پیٹرولیم میں آپ دیکھ لیں کہ کتنے لوگوں نے استعفیٰ دیا جو اسپیشل ایڈوائزر تھے، جو باہر سے نوکریاں کرنے آئے تھے، اور باہر سے آنے والے لوگوں کو انہوں نے بغیر پوچھے، کرپشن کے چارجز بھی لگے، بغیر پوچھے ان کو ریلیف دے دیا، ان کو باہر بھجوا دیا. تو یہ ساری چیزیں صرف عوام کے لیے ایک ڈرامے بازی ہیں اور کچھ نہیں ہے. اگر بہت سارے نام ہیں، بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. یہ تو وزیر دفاع پہ دیکھ لیں، کرپشن کیسز ہیں، علیم خان صاحب پر ہیں، بہت سارے نام ہم گنوا سکتے ہیں. صحیح. یہ تھوڑا توقف کیجئے گا، چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد پھر آتے ہیں اور یہیں سے بات کا آغاز کریں گے کہ اعتماد میں لینا تھا وزیر اعظم پاکستان نے قوم کو، مہنگائی کے حوالے سے بھی، اور دوسرے بہت سارے مسائل ہیں جس میں کالعدم تنظیم کا معاملہ بھی ہے، اور بھی دیگر بڑے بڑے معاملات جو سر اٹھا کر بحران کھڑے ہوئے سامنے، اس پر اعتماد میں لینا تھا. خان صاحب نے نہیں لیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ سامنے رکھوں گا اپنے موجود مہمانوں کے یہ سوال بھی، لیکن اس بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا. دیکھتے رہیے الگ خبر. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. ہم بات کر رہے تھے جی، وزیر اعظم صاحب نے اعتماد میں لینا تھا قوم کو، لیکن اعتماد میں تو نہیں لیا. یہ خبر ضرور ساتھ ساتھ سنا گئے ریلیف پیکج کے ساتھ کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا. انہوں نے صرف پیٹرول کا کہا تھا، لیکن ان کے خطاب کے فوری بعد ہم نے دیکھا کہ گھی کی قیمت بڑھ گئی، چینی کی قیمت بڑھ گئی، اور اسی طرح دیگر اشیاء خودنوش کی قیمتوں میں منمانہ اضافہ کر دیا گیا. اسے کنٹرول کرنا بھی ظاہر ہے گورنمنٹ کا کام ہے. ڈاکٹر محفوظ یار خان صاحب، ٹی ایل پی کا جو معاملہ تھا کالعدم کے حوالے سے، لفظ کالعدم بھی اب ہٹایا جا رہا ہے، سمری ارسال کر دی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کو. اور سر یہ جس طرح اپنے مطالبات کالعدم تنظیم نے منوا لیے، تو سر آپ تو اتحادی ہیں، آپ کی جماعت تو کالعدم بھی نہیں ہے، اور آپ کہتے ہیں آپ کی بات نہیں مانی جا رہی، آپ کے کارکنان جیلوں میں بھی ہیں، لاپتہ بھی ہیں، تو سر بہت ساری باتیں تو آپ بھی منوا سکتے ہیں. ہاں، تو پہلے ہم اپنے آپ کو کالعدم قرار کروا دیں اور اس کے بعد اپنے مطالبے رکھ دیں. سر کالعدم ہونے جا رہی تھی آپ کی جماعت بھی، آپ نے بانی سے الگ ہو گئے تو بچ گئی، ورنہ تو میرے خیال مطالبات ہو جاتے پورے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہم اصولوں کی سیاست کر رہے ہیں. ادھر جمہوریت بچانے میں جو ہمارا رول ہے
اچھا سر، جمہوریت بچانے کے لیے آپ لوگ حکومت میں شامل ہوئے، یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ بالکل شامل اسی لیے ہوئے تھے. اچھا سر، حکومت بچانے کے لیے ہمارا کبھی دیکھیں ہمارے کتنے وزیر ہوں گے جن کے آپ کو نام بھی نہیں پتا ہوں گے جو گزشتہ ادوار میں وزیر بنے. بالکل سر، ان کے نام بھی نہیں پتا اور وہ ہیں بھی نہیں پاکستان میں، ظاہر ہے پھر کیا پتا چلے گا ہمیں؟ نہیں آپ تلاش کریں، پاکستان میں بہت سارے ہیں. آپ ذرا اپنی خودبین کو تھوڑا قریب. نہیں، میں سر سوال یہ کر رہا ہوں آپ سے کہ ٹھیک ہے جمہوریت بچانے کے لیے حکومت میں شامل ہو گئے، جمہوریت سر آپ کی اگر حکومت میں رہنے سے بچتی ہے تو یہ ایک بات نہیں سر، سوال سن لیں سر، سوال سن لیں. اگر آپ کے حکومت میں آنے سے حکومت بچ گئی ہے، وزارتیں چھوڑنے سے تو حکومت کو خطرہ نہیں ہوگا؟ اس میں پھر آپ کو خطرہ ہوگا کیونکہ شیلڈ اور پروٹیکشن کا کام کر رہی ہیں یہ وزارتیں، ورنہ کرپشن کے جو چارجز ہیں آپ کے لوگوں پر وہ فائلیں کھل جائیں گی. میں کون سے چارجز ہیں؟ ہمارے کسی آدمی پہ کرپشن کا کوئی چارج نہیں ہے. جس پہ ہے تو اس کو آپ جو ہیں اوپن ٹرائل کریں اور اس کو اس کی سزا دیں، تاکہ اگر کسی نے کرپشن کیا ہے تو وہ اس کی سزا بھگتے. اس کی سزا بھگتے ہیں. اس پہ جی اس پر شادیہ صاحبہ آپ سے میں چاہوں گا کہ یہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ ٹی ایل پی کے حوالے سے کلعدم کا لفظ ہٹانے کی سمری بھی چلے گی، اس پہ آج وزیر داخلہ صاحب نے بڑا حیران کن بات کی ہے. وزیر داخلہ ہیں، داخلی امور کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سعد رضوی یا ٹی ایل پی کے حوالے سے مجھے بات چیت کا علم نہیں ہے، کیا معاہدہ ہوا، کیا بات چیت ہوئی. وزیر داخلہ فرما رہے ہیں، داخلی امور کے ماہر. دیکھیں علی، سب سے زیادہ فکر کی بات یہی ہے کہ یہ ہمارے وزیر داخلہ ہیں، تو سب سے ٹینشن کی بات یہی ہے کہ جب یہاں پہ ایک انتشار پھیلا ہوا تھا تو ہمارے وزیر داخلہ جو ہیں وہ دبئی میں میچ انجوائے کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے، جن کو زبردستی وہاں سے واپس بلایا گیا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہ وزیر داخلہ ہیں جو پچھلے فیض آباد دھرنے میں کھڑے ہو کر انہوں نے تقریریں کی تھی، اور انہی کے چند وزراء، گورنمنٹ کے چند وزراء تھے جو ابھی فرنٹ لائن والے ہی وزراء جو وہاں پہ بیٹھ کے ان کے ساتھ ان کا ساتھ دے رہے تھے، ان کو سپورٹ. بالکل، شاہ محمود قریشی وغیرہ بالکل شامل تھے. جی بالکل. نام تو دیکھیں جی، آپ میڈیا پرسن ہیں، آپ لوگوں کو زیادہ انفارمیشن ہوگی، تو یہ دیکھیں یہ تمام ویڈیوز تو آج بھی ظاہر موجود ہیں، وہ تمام ویڈیوز موجود ہیں، بارہا میڈیا نے دکھایا. یہ ساری چیزیں قابل فکر ہیں. اور جب آپ تو یہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ نااہل ہے، کرپٹ ہے، چور ڈاکو ہے، میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، تو میرے خیال میں آپ کو ایک سجیشن دی تھی جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، جب آپ سلیکٹڈ وزیر اعظم بن کے آئے تھے تو آپ کو یہ کہا گیا تھا کہ آئیں بیٹھیں، نیشنل ایکشن پلان پہ بات کرتے ہیں اور اس پہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اگر وہ چیز ریویو ہو جاتی اور اس پہ بات ہو جاتی تو میرے خیال میں آپ کا سر پیٹنے کا دل نہیں کرتا ایسے وزراء رکھنے پہ، کہ جو اپنے آپ کو پھنسانے کے لیے کسی باہر کے ہاتھ کی ضرورت نہیں پڑتی، انتشار پھیلانے کے لیے آپ کو باہر سے کسی لوگوں کو نہیں لانا پڑتا. آپ کے وزراء ایک چینل پہ بیٹھ کے ایک اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، دوسرے چینل پہ بیٹھ کے دوسرا اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے. آپ کی آپس میں نہیں بنتی تو آپ ملک کیا چلائیں گے؟ اس سے آپ کی نااہلی اور ناکامی پتہ چل رہی ہے کہ آپ ہر جگہ پہ آپ ناکام ہیں، تاکہ آپ اگر عوام کے ساتھ آپ عوام کو آن بورڈ نہیں کر رہے، آپ اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں کر رہے ہیں، تو کم سے کم اپنی کابینہ کو تو آن بورڈ کر کے ان کو ایک یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ کو اسکرپٹ لکھا ہوا ملتا ہے، اسی طرح سے اپنے وزراء کو ایک اسکرپٹ لکھ کے دے دیا کریں کہ جب آپ ٹاک شوز میں جائیں یا کہیں پریس کانفرنس کریں تو یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا کریں. اس پر تو انہوں نے خود کہا ہے، اس پہ پوسٹ کیا کریں. شادیہ صاحبہ اس پر انہوں نے کہا تھا، اپنے وزراء کو ایم کیو ایم کی مثال دی تھی کہ جناب پہلے جو ایم کیو ایم ہوا کرتی تھی اس کے وزراء 18 کے 18 ایم این اے یک زبان ہو کر بولتے تھے، آپ لوگ الگ الگ بات کرتے ہو. لیکن آپ کی بات درست ہے کہ جب آپ بتائیں گے نہیں سب کو کہ کیا ہو رہا ہے، وفاقی وزیر داخلہ فرما رہے ہیں مجھے نہیں معلوم کیا بات چیت ہوئی ہے، تو پھر الگ الگ ہی بیانات ہوں گے. اچھا فاروق ڈاڈی صاحب، آپ نے کہا جی یہ تو 70 سال کا گند ہے، اس کا جواب تو سن لیا آپ نے. عبداللہ حمید گل صاحب نے کہا یہ 70 سال کا نہیں ہے، ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے. اور آپ نے 3.25 سال میں کیا ریلیف اب تک دیا ہے لوگوں کو؟ دیکھیں ایک سیکنڈ پہلے تو یہ جو 70 سال کی بات کر رہے ہیں نا، ہم ایشین ٹائیگر تھے، یہ ایشین ٹائیگر بنے تھے ایوب خان کے دور میں، ٹھیک ہے نا. 1951 سے لے کے 1958 تک پاکستان کا کیا حال تھا، پاکستان کی معیشت کا کیا حال تھا، اور ایوب خان کا جو 10 سالہ دور تھا وہی ہمارا انڈسٹریلائزیشن. سر 1951 سے 58 تک نوزائیدہ مملکت تھی، ظاہر بن رہے تھے نا اس وقت تک، ٹھیک ہے نا. اچھا
اور آپ کو میں 1972 کا اگر اخبار اٹھا کے دیکھے تو اس میں بھی یہی شکایت ہے کہ چینی جو ہے چینی مافیا جو ہے یا یہ قیمتیں بڑھا رہی ہے. کہ میں ہر دور میں ہر سال میں مجھے کوئی حکومت کا دور بتا. اچھا اس کا مطلب یہ ہوا فاروق ڈاڑی صاحب، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھٹو صاحب کے دور میں بھی مافیاز کے سامنے وہ بے بس تھے، ہر وزیر اعظم آتا ہے وہ مافیاز کے سامنے بے بس ہوتا ہے. بالکل. اب آپ دیکھو نا، چاہے وہ بھٹو صاحب کو الٹیمیٹلی لٹکا دیا گیا نا، اب مطلب بے قصور لٹکا دیا گیا ان کو، ان کا کوئی قصور نہیں تھا جس کے اوپر ان کو سزا دی گئی. ٹھیک ہے نا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے جو لوگ اس کے پیچھے شامل تھے بھٹو کو لٹکانے میں، وہی امریکہ بہادر تھا جس کے کہنے پہ اور جس کی وجہ سے یہ ضیاء الحق نے ان کو ناحق لٹکایا. اینی وے میں آگے چلتا ہوں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ 1947 سے لے کے 2008 تک پاکستان کا کل قرضہ 34 ارب ڈالر تھا. ٹھیک ہے. اور یہ دو حکومتیں پیپلز پارٹی اور نواز شریف کی گورنمنٹ نے پچھلے 10 سالوں کے اندر 7 ارب ڈالر کا قرضہ لیا اور یہ خزانے میں چھوڑ کے گیا. اور قرضہ لینے کے ساتھ ساتھ اچھا اسی قرضے سے حکومت بھی چلاتے رہے، اور جو کرپشن کا پیسہ جو باہر بھیج سکتے تھے ایان علی جیسی کیریئر کے ساتھ اور حوالہ ہنڈی کے ساتھ، وہ باہر بھیجتے رہے اربوں ڈالر وہ باہر بھیجتے. اچھا یہ حوالہ ہنڈی سر یہ ایان علی ملوث سے باقی اور کوئی نہیں ہے؟ نہیں. اور سنیں اچھا پیپلز پارٹی کا میں نے یہ حوالہ ہنڈی کا جو کاروبار ہے اس کا مطلب آپ کا اشارہ پیپلز پارٹی کی جانب ہے؟ نہیں پیپلز پارٹی بھی ہے اور اس کا نواز شریف بھی ہے. نواز شریف زیادہ اس میں شامل ہے پیپلز پارٹی بھی. ٹھیک ہے نا. کوئی بھی کم نہیں ہے. اور نواز شریف کی خزانے میں کتنے بجے چھوڑ کے اچھا سر یہ دو پارٹیاں تھیں، اس میں ایم کیو ایم تو شامل نہیں ہے؟ ایم کیو ایم کو تو چھوڑو، جو حکومت آتی ہے اس کے ساتھ الائڈ ہوتے ہیں تو وہ تو ایک سمجھوتا ایکسپریس کے تحت چل رہے ہیں، تو ان کا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو ان کے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. وہ دیکھ لو آئندہ آ جائے گا کہ ٹرین کا پچھلا ڈبہ نہیں لگے گا. اب دیکھیں ایم کیو ایم کا یہ کہہ رہے ہیں نا کہ مارکیٹ میں کوئی کرپشن نہیں ہے. کرپشن نہیں ہے، لیکن بلدیہ فیکٹری کے جو 250 لوگ جو بیچارے مارے گئے اس میں جو ایم کیو ایم ملوث ہے نا. اور تو بری ہو گئے نا. ہاں. اور جب بلدیہ کی جو فیکٹری چلی، سر بری تو سارے ہو گئے. محفوظ یار خان صاحب زرداری صاحب بھی بری ہو گئے بہت سارے کیسز میں، نواز شریف صاحب بھی ہو گئے. اچھا ایک سوال اور چھوڑتا ہوں کہ جو کوٹا ہے فری کے اندر نوکریوں کا، تو اس کے اوپر ایم کیو ایم کا پیپلز پارٹی ایل آئی جو کچھ بھی نہیں چاہوں نے کبھی عمل کیوں اٹھائی بندوں. سر یہ تو پھر آپ نے بتانا چاہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی اور ان کی پھر ملی بھگت تھی. دیکھیں جتنا کرپشن پیپلز پارٹی کے زمانے میں ایم کیو ایم کے خلاف جو بھی تحریکیں چلی، ہم نے ہر حکومت کا ساتھ دیا، لیکن کسی نے ایم کیو ایم کے ساتھ ہمارے مطالبات پہ وفا نہیں کی. پیپلز پارٹی نے سینسس پہ کوئی آواز نہیں بلند کی. وہ تو ہمارے مطالبے کی وجہ سے اور سپریم کورٹ میں پٹیشن کی وجہ سے سینسس جو ہے وہ دوبارہ ہوگا، جس کے لیے بجٹ بھی مختص کر لیا گیا ہے. ہمارا آج بھی کہنا یہی ہے کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے جو بھی محکمے تھے وہ بلدیہ کو واپس کر دیے جائیں تاکہ بلدیہ خود کفیل ہو اور اپنا خرچہ خود اٹھانے کے لائق ہو. لیکن پیپلز پارٹی نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ، واٹر بورڈ، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اور یہ جتنے اور ایسے ادارے تھے ان سب کو بلدیہ سے علیحدہ کر دیا. تو یہ میئر کا یہ حال ہے کہ اس کے اپنے ہاتھ پاؤں باندھ کے میدان میں چھوڑ دیا ہے. جب اس کے پاس کوئی پیسہ ہی نہیں ہوگا، اس کے پاس تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہوں گے، تو کراچی شہر کا وہ کاروبار کیسے چلائے گا؟ بالکل صحیح، یہ بات درست ہے. اختیارات ہونے چاہیے، با اختیار میئر ہونا چاہیے. لیکن سر اب بلدیاتی انتخابات اگر پیپلز پارٹی کراتی بھی ہے تو جو کنٹونمنٹس کے الیکشن میں آپ کا حال ہوا تھا اس مرتبہ، تو لگتا ہے کہ امیدوار ملنا مشکل ہے. صرف 2 سیٹوں کا فرق ہے پیپلز پارٹی کا اور ہمارا. پیپلز پارٹی نے 18 سیٹیں لی ہیں، ہم نے 16 لی ہیں. سر وہ تو بعد میں صرف 2 سیٹوں کا فرق ہے. اچھا اس میں سر کوٹا سسٹم پہ بھی ذرا نظر ثانی کر کے بتا دیں کہ اس سے آپ کی کیا رائے ہے، کیونکہ یہ کوٹا سسٹم سر تسلیم کر لیا آپ لوگوں نے؟ کوٹا سسٹم تو ہم نے کبھی تسلیم نہیں کیا تھا، لیکن جب پیپلز پارٹی نے اس کو نافذ العمل رکھا تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آج جو کوٹا سسٹم کے اعتبار سے
अर्बन और रूरल सिंध का जो कोटा है वो आप दें। ये जिस वक्त शहरी इलाकों का कोटा देने की बात आती है तो ये लाड़काना और दीगर जगहों के डोमिसाइल कराची से बनवा के उनको नौकरियां दे देते हैं। अच्छा, इस पर अभी जो 70,000 नौकरियां जो दी थी उनमें शब्द भी उर्दू स्पीकिंग नहीं है, और असलियत की जो सियासत पीपुल्स पार्टी कर रही है उसका इंजाम बहुत बुरा होगा जी। इस पे शादिया साहब आप कुछ कहेंगी, क्योंकि ये जाहिर है पीटीआई के हिस्सा भी है एमक्यूएम, और वो जो तनकीद करते हैं पीपल्स पार्टी पर, तो लगता ये है कि शायद पीटीआई वाले तनकीद कर रहे हैं। देखिए जी, मुझे तो इनकी बातें सुन के हंसी आ रही है। मैं ये समझती हूँ कि इतने साल ये हर किसी के साथ इत्तेहादी रहे, फिर भी इनके शिकवे नहीं खत्म हुए। ये क्यों नहीं अच्छे पाकिस्तानी क्यों नहीं बन सके? अभी क्यों नहीं बनते महफूज यार खान साहब? अच्छे बन जाएं पाकिस्तानी। नहीं, ये क्यों एक डिफरेंस वाली या इंतशार वाली चीज क्यों अपने रखते हैं कि इनको वो चीज याद रहे कि इनके साथ क्या बुरा हुआ है? ये अच्छी चीजें क्यों नहीं याद रखते हैं कि इनके साथ कितना अच्छा हुआ है? अच्छा, ये समझ में नहीं आया शादिया साहिबा जी, ये समझ में नहीं आया कि ये सबके इत्तेहादी रहे, लेकिन सिर्फ इमरान खान साहब ने इन्हें नफीस लोग कहा है, बाकी लोग नहीं कहते जिनके इत्तेहादी रहे हैं। देखें जी, इमरान खान साहब अपनी कुर्सी बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। आप शायद भूल गए कि उन्होंने कातिल भी इन्हीं को ही कहा था, हमने नहीं कहा था। तो ये जब उनको अपनी इत्तेहादी बनाना था, जब उनको अपनी एक सपोर्ट चाहिए थी, तो वो कातिल लोग जो हैं वो नफीस लोग भी हो गए। नफीस हो गए। महफूज यार खान साहब, नफीस चल रहे आ रहे हैं अभी तक। पंजाब के जो डाकू ने कोई पीआईए का जहाज रखा नहीं किया था। एमक्यूएम ने यहाँ पर रॉकेट नहीं मारा था तेल की तस्नीबात पर। एमक्यूएम ने जहाज में से किसी फौजी को कत्ल नहीं किया था। मेरे भाई, जो बोरियों का सिस्टम था, जो बोरियों की सियासत थी, जो लोग कत्ल होके दरवाजों पे पहुंचते थे, वो मेरे ख्याल में हमने नहीं की थी। देखिए, अगर आप पुरानी बातें दोहराना चाहेंगे। अच्छा जी, पुरानी न दोहराएं जी, नई बात करें कि इस वक्त होगा क्या। पुरानी बातें दोहराना चाहेंगे तो बाग़े जिन्ना पे जो पाकिस्तान का झंडा जलाया गया था, वो किसने जलाया था, वो मुझे बता दें। देखिए, लियारी गैंगवार ने जिस तरीके से शहर का सत्यानाश किया, अगर पुरानी बातें दोहराना चाहते हैं ना, तो मैं आपको बता सकती हूं 1984 में बाग़े जिन्ना पे एमक्यूएम ने ही पाकिस्तान का झंडा जलाया था। और एमक्यूएम अब अगर पाकिस्तान की बहुत लॉयल पार्टी है तो आप आगे काम करके दिखाइए। मुझे लगता है आपको कोई भी सेकंड सिटीजन नहीं कहेगा। अच्छा, चलिए ये बताइए कि अब होगा क्या? ये बताइए सर, आगे चलते हैं। चलो ठीक है, बचाने के लिए इनको साथ रखा हुआ है। अब्दुल हमीद गुल साहब, अब होगा क्या सर? ये जो सारा मामला है, खासतौर पर जिस तरह शादिया साहिबा ने भी फरमाया कि शेख रशीद साहब जैसे वजीर दाखिला हैं, दाखिली अमूर उनको देखना है, वो लाइलमी का इजहार कर रहा है इन मामलात से, तो सर ये तो काबिल तशवीश बात नहीं है? देखें, अगर वजीर दाखिला को ये इल्म नहीं है और उनके दस्तखत भी मौजूद हैं पुराने मुआहदे के ऊपर, और उनको इल्म नहीं है और उससे पहले सर नए पे, सर आपकी मालूमात क्या है, नए पर किसके दस्तखत हैं? देखें, सीधी सी बात है कि वजीर दाखिला को अगर नहीं मालूम तो इस्तीफा दे दें, अगर उनका इतने ही को नहीं पता। और दूसरी सर, वो महफूज यार खान साहब कह रहे हैं आपको पता है, आप बताना नहीं चाह रहे। आपकी बात काइंडली आप मेरे बात में ना दखल अंदाजी कीजिए, बहुत शुक्रिया आपका। मेरा गुजारिश ये है कि इस टाइम पे अगर उनको नहीं इल्म तो फिर वो इस्तीफा दे के घर चले जाएं, क्योंकि फिर तो वजीर दाखिला रहने का कोई मकसद नहीं रह जाता ना। इसका मतलब एतमाद में नहीं लिया काबीना को इमरान खान साहब ने। हमें पाकिस्तान के हवाले से बुलाया था, बात की जा रही है कि 1958 तक हमारा क्या हाल था, तो 1962 के अंदर जो है अमेरिका की जो टेलीविजन चैनल थे वो पाकिस्तान की तरक्की की वीडियोस दिखा रहे थे। ये अभी भी सोशल मीडिया पे मौजूद है, आप निकाल के देख लीजिए। 80 के आखिर तक जो है वो तकरीबन डॉलर 7 रुपए का था, और इसी तरीके से पेट्रोल जो था 3 और 5 रुपए का था। इसी तरीके से आप आगे चले जाएं तो आपको ये पता चल जाता है कि अगर माजी की हुकूमतें जो है वो कर्जा लेके हुकूमत के कार्य जो हुकूमत थे वो चला रहे थे, तो क्या आज कार्य हुकूमत जो है कर्जा लेके नहीं चल रहा? आज क्या हम बिल्कुल ऐसा ही है।
اپنے خود اس کے اوپر چل رہے ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے, میں نے پھر کہا ہماری لائلٹیز پاکستان کے ساتھ ہونی چاہیے. ہماری عوام پریشان ہے, ہماری عوام جو ہے وہ بہت زیادہ تکلیف میں ہے. دوائیوں کی قیمتیں جو ہیں وہ کئی 100 گنا جو ہے وہ بڑھا دی گئی ہیں. 300% سر. اچھا اس میں سر ایک توقع کیجیے, میں چاہتا ہوں یہ بتائیے آپ کے آخر میں کہ اب اس کا حل جو اپوزیشن سوچ رہی ہے, اپوزیشن کی جانب سے بیانات آ رہے ہیں, وہ تو اپوزیشن تو یہ کہتی ہے کہ اس کا حل یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ گھر چلی جائے, نئے انتخابات ہوں, اور جو نیا سیٹ اپ آئے گا یا نئے لوگ آئیں گے جن کو عوام پسند کریں گے وہی مسائل حل کر سکتے ہیں, خان صاحب نہیں کر سکتے. آپ بھی یہ سوچتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ گھر چلی جائے تو شاید مسئلے حل ہو جائیں؟ میرا خیال ہے ایک چوتھی قوت جو ہے وہ جلد بنے گی, اور دسمبر تک حالات جو ہیں وہ آپ کو سامنے کافی حد تک جو ہے ان کے اندر کلیئرٹی نظر آنا شروع ہو جائے گی, اور الیکشن والا جو چکر ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا, کیونکہ موجودہ نظام حکومت کے اندر جہاں سر بہت بڑی بات کر رہے ہیں سر آپ, چوتھی قوت یعنی کنگز پارٹی دیکھ رہے ہیں کوئی؟ میں یہ نہیں کہہ رہا, میں ایک ریکوائرمنٹ کی بات کر رہا ہوں. کیا ریکوائرمنٹ نہیں ہے؟ کیا ایسی حقیقت نہیں ہے کہ تمام جو پارٹیاں ہیں تو آپ سیاسی خلا دیکھ رہے ہیں سر کے مطابق جو ہے وہ نہیں پورا اتر سکتی؟ بالکل ایک بہت بڑا سیاسی خلا ہے, اور اس خلا کو ایک عوام کی جو ول ہے آپ اس کو روک نہیں سکتے. بہتر یہ ہے کہ تمام پارٹیاں مل کے ایک پوزیشن کو اختیار کریں اور عوام کی ریلیف کی بات کریں, پاکستان کے آئین کو سامنے رکھ کے پاکستان کے آئین کے مطابق عوام کو جو ہے ریلیف دیں, اور ہر خاص و عام کو تعلیم اور صحت کی بنیادی سہولت فراہم کریں جو کہ نہیں ہو رہی. ڈینگی بنیادی مسائل حل ہونے چاہیے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. شادیہ صاحبہ آپ بھی یہ سمجھتی ہیں جو عبداللہ حمید گل صاحب فرما رہے ہیں کہ جی وہ تو خیر چوتھی قوت بھی دیکھ رہے ہیں, لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ خان صاحب کا گھر جانا ہی تمام مسائل کا حل ہے؟ دیکھیں علی, میں تو یہ کہتی ہوں کہ پاکستان کے حق میں جو بہتر ہو, سب سے پہلے اگر عمران خان کا گھر جانا عوام, پاکستان کی عوام یا پاکستان کے حق میں بہتر ہے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ جرمنی اور جاپان کو ملانے والے وزیر اعظم کو گھر بھجوا دے تو زیادہ بہتر ہوگا, کیونکہ وہ تو جرمنی اور جاپان تو نہیں مل سکتے, لیکن ایٹ لیسٹ پاکستان کی عوام کو سکون ضرور چاہیے. جو انہوں نے قبر کے لیے بول دیا ہے کہ قبر میں سکون ملے گا, تو اس سے پہلے کہ پوری عوام قبر میں چلی جائے آپ گھر چلے جائیں تو زیادہ بہتر ہوگا. ایٹ لیسٹ ایک دو گزارش صرف آپ کے ساتھ کر لوں, قبر میں بھی سکون نہیں ہے. کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ کفن مہنگا ہو چکا ہے, دفن مہنگا ہو چکا ہے, تو اس ٹائم پہ تو قاتل مہنگا ہی ہے, تو اس ٹائم پہ تو قبر میں بھی کہہ رہی ہوں نا, تو اس سے بہتر یہی ہے کہ عمران خان صاحب گھر چلے جائیں, سارا قرضہ اتار دو اور تب تدفین ہوگی, ورنہ قرض دار کھڑے ہو جاتے ہیں گریبان پکڑنے کے لیے, مردے کو دفنانے نہیں دیا جا رہا. اب دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے نہ قبر میں سکون ہے نہ زندگی میں سکون ہے, تو ان کو گھر چلے جانا چاہیے تاکہ گھر چلے جانا چاہیے. ٹھیک ہے اپنی جی, زندگی سکون سے گزار سکیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ شادی صاحب آپ کا, عبداللہ حمید گل صاحب آپ کا بہت شکریہ, محفوظ یار خان صاحب آپ کا بہت شکریہ, فاروق ڈاڈی صاحب وقت دیا آپ نے, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. عمران خان صاحب کے اس بیان سے ہم نے شروع کیا کہ کرپٹ آدمی سے ہاتھ ملانے کا مقصد کرپشن کو تسلیم کرنا ہے, اور ریلیف پیکج کو ظاہر اپوزیشن جماعتوں نے مذاق قرار دیا ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام تک کے لیے علی سرور اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. مولانا کی بان.